नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअदु बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इंतहाई वाजिबुल एहतराम सामईन ग्रामी, आज की नशिस्त में आप अहबाब के सामने सूरह कुरैश के चंद एक फ़वाइद और बरक़ात आप अहबाब के सामने अर्ज़ करूँगा। परवरदिगार आलमीन से दुआ है मेरी ज़ुबान पे कलिमा हक़ जारी फ़रमाए। सूरतुल कुरैश, इसके पढ़ने का एक फ़ायदा तो ये होगा कि जो शख्स सूरत कुरैश की कसरत से तिलावत करता है तो कसरत से तिलावत की बरकत से वो आदमी, वो कारी, किरात करने वाला, उसको पढ़ने वाला सूरत कुरैश को वक़्त के आने से पहले पहले बुढ़ापा उस आदमी के ऊपर नहीं आ सकेगा। वसा औक़ात यूँ होता है कि उम्र तो थोड़ी होती है लेकिन जिस्म के अंदर कमज़ोरी आ जाती है, जिस्म लाग़र और कमज़ोर हो जाता है, बाल सफ़ेद हो जाते हैं, इंसान का जो मांस होता है वो लटकना शुरू हो जाता है। अभी बड़ी ही कम उम्री में ही उस शख्स के ऊपर बुढ़ापे के आसार वो नुमायाँ हो जाते हैं। तो जो शख्स सूरत कुरैश की तिलावत करता रहता है, इसकी तिलावत की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला उस आदमी को इन बुढ़ापे के मसाइल से निजात अता फ़रमा देते हैं। और इसी तरह सूरह कुरैश का दूसरा फ़ायदा और इसकी दूसरी बरकत ये है कि जो शख्स खाना खाने के बाद खाना खाने के बाद अव्वल आखिर दुरूद इब्राहिमी और दरमियान में 5 मरतबा सूरतुल कुरैश की तिलावत करता है तो सूरत कुरैश की तिलावत की बरकत से एक फ़ायदा उसको ये हासिल होगा, अल्लाह तबारक व ताला उस आदमी की रिज़्क़ की जो कमी होती है, रिज़्क़ की उसको जो शिकायत होती है, अल्लाह पाक रिज़्क़ की कमी को दूर फरमा देते हैं। और इसका दूसरा फ़ायदा ये हासिल होगा कि खाना खाने के बाद जो आम तौर पर तबीयत के अंदर ख़राबी पैदा हो जाती है, या खाना खाता है इंसान ज़्यादा बसा औक़ात खा लेता है और उसका पेट बाहर निकल आता है, तो सूरह कुरैश की बरकत से वो खाना उस आदमी के लिए मुज़रे सेहत नहीं बनेगा। और वो खाना खाने के बाद जो आम तौर पर पेट के मसाइल पैदा होते हैं कि पेट इंसान का बाहर निकल आता है, तो जो शख्स खाना खाने के बाद 5 मरतबा अव्वल आखिर दुरूद शरीफ के दरमियान में सूरह कुरैश की तिलावत करता है तो उस आदमी का पेट वो बाहर नहीं निकलेगा, बल्कि बाहर निकला हुआ पेट सूरह कुरैश की बरकत से वो भी अंदर और वापस चला जाएगा। और इंसान का जो मोटापा होगा सूरह कुरैश की बरकत से मोटापा भी उसका ख़त्म हो जाएगा। 2 फ़ायदे। और तीसरा फ़ायदा इसका ये होगा कि हर खाने के बाद, खाना आमतौर पर 3 दिन में 3 मरतबा या बाद अहबाब का 2 मरतबा खाने का मामूल होता है। 3 मरतबा का मामूल हो या 2 मरतबा का दिन के अंदर खाना खाने का मामूल हो, तो खाने के बाद अव्वल आखिर दुरूद शरीफ और दरमियान में 5 मरतबा जो शख्स सूरत कुरैश की तिलावत कर लेगा तो इसकी बरकत से वो उसको गैस के मसाइल, तबखीर इसके मसाइल और उसके मैदे की ख़राबी के जितने भी मसाइल होंगे, अल्लाह पाक सूरत कुरैश की बरकत से वो तमाम के तमाम मसाइल को हल्फ और दूर फरमा देते हैं। और वो खाना उस आदमी के लिए जहर नहीं बनेगा और वो खाना मैदे में जाकर के ख़राबी पैदा नहीं करेगा, मैदा उसका बिल्कुल दुरुस्त रहेगा, हाजमा उसका बिल्कुल ही ठीक रहेगा सूरतुल कुरैश की बरकत से। और फिर इसी तरह चौथा इसका फ़ायदा और इसकी बरकत ये है कि खाना खाने के बाद जो शख्स 5 मरतबा सूरतुल कुरैश की तिलावत करता है तो उसको गैस के जो मसाइल पैदा होते हैं, बंदा कहता है कि गैस की वजह से मेरा वज़ू कायम नहीं रहता है, इधर वज़ू किया और साथ ही गैस के मसले की वजह से मेरा वज़ू टूट जाता है। तो जिस शख्स को गैस के मसाइल हैं तो सूरत कुरैश को खाने के बाद 5 मरतबा पढ़ने की बरकत से अल्लाह तबारक व तआला इस मसले को भी हल फरमा देंगे। और बसा औक़ात बाज़ आपका कोलेस्ट्रॉल ये भी बढ़ जाता है और यूरिक एसिड के मसाइल पैदा होते हैं और कई हज़ारों पैसे लगा कर के इन जो है बीमारियों का हल निकाला जाता है। लेकिन जो शख्स सूरह कुरैश की तिलावत कर लेता है खाना खाने के बाद 5 मरतबा, तो इसकी बरकत से अल्लाह तबारक व तआला उसके गैस के, कोलेस्ट्रॉल के और यूरिक एसिड के जितने भी मसाइल होंगे
اللہ پاک ان تمام کے تمام مسائل کو حل فرما دیتے ہیں۔ اور اس کا پانچواں فائدہ اور پانچویں برکت یہ ہوتی ہے کہ بسا اوقات انسان کھانا کھاتا ہے، کھانا کھاتے ہی سستی پڑ جاتی ہے، انسان کہتا ہے کہ میرا کوئی کام کرنے کو جی نہیں چاہتا، اب میں لیٹ جاؤں۔ تو اس میں کھانا کھانے کے بعد 5 مرتبہ سورۃ قریش پڑھنے کی برکت سے سستی، کاہلی اور غفلت کے جتنے مسائل ہوں گے وہ تمام کے تمام مسائل کو اللہ تبارک و تعالیٰ دور فرما دیتے ہیں۔ اور پھر اسی طرح رزق کے حوالے سے ایک بڑا ہی مجرب وظیفہ علماء نے بیان فرمایا کہ جو شخص صبح کے وقت 11 مرتبہ یعنی نماز فجر کے بعد پہلے دروشی پڑھیں، درود ابراہیمی، پھر اس کے بعد 11 مرتبہ سورۃ قریش کی تلاوت کریں، پھر بعد میں درود ابراہیمی پڑھیں۔ اسی طرح مغرب کی نماز کی ادائیگی کے بعد پہلی ادائیگی کے بعد درود شریف پڑھیں، درمیان میں پھر 11 مرتبہ سورۃ القریش کی تلاوت کریں، دوبارہ پھر جو ہے وہ درود شریف پڑھ لیں، اول آخر درود شریف، اور 11 مرتبہ سورۃ قریش کی تلاوت کرنے کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ رزق کی تنگی کو دور فرما دیتے ہیں۔ ایک فائدہ تو یہ ہوگا کہ اللہ پاک رزق کی تنگی کو دور فرما دیں گے، اور خوف سے اللہ تبارک و تعالیٰ امن کے راستے پر اللہ پاک چلا دیں گے، خوف دور ہوتا چلا جائے گا اور بندہ امن اور سلامتی کے ساتھ اپنی زندگی گزارے گا۔ اور اسی طرح ہر قسم کی پریشانی، جو بھی کوئی معاملہ ہو، کسی قسم کی پریشانی ہو، سورۃ قریش کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہر قسم کی پریشانیوں کو دور فرما دیتے ہیں۔ اور پھر سورۃ قریش کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ آپس میں محبت، انس، شفقت اور الفت کو پیدا فرما دیتے ہیں، جیسے لإیلاف قریش، یہاں پر بھی ایلاف جو ہے یہ محبت سے ہے، یہ الفت سے ہے۔ تو جو بندہ صبح 11 مرتبہ اور شام کو 11 مرتبہ سورۃ قریش کی تلاوت کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ سورۃ قریش کی برکت سے آپس کے اندر سلوک، اتفاق، اتحاد، پیار، محبت، انس، شفقت اور الفت کو پیدا فرما دیتے ہیں۔ اور پھر اسی طرح بسا اوقات انسان سفر پر ہوتا ہے اور گاڑی بسا اوقات لیٹ ہو جاتی ہے، یا گاڑی میں بیٹھ جاتا ہے، وہاں پر سیٹ نہیں ملتی، یا چوری ڈکیٹی کے جتنے بھی خدشات اور خطرات ہوتے ہیں، ان تمام سے حفاظت کے لیے علماء نے لکھا ہے کہ جب آدمی بس سٹاپ پر چلا جائے یا بس کے اندر سوار ہو جاتا ہے، اندر سیٹ نہیں ملتی، یا چوری کا خدشہ ہے کہ جیب کٹ جائے گی، موبائل جیب میں سے کوئی نکال لے گا، اس طرح کے جتنے بھی خطرات ہوں گے تو وہ خطرات اس طرح دور ہو سکتے ہیں کہ جو شخص 7 مرتبہ سورۃ قریش کی تلاوت کر لے گا، تو 7 مرتبہ سورۃ قریش کی تلاوت کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی ان تمام کے تمام مسائل کو حل فرما دیتے ہیں۔ تو یہ سورۃ قریش کے چند ایک فوائد اور برکات میں نے آپ احباب کے سامنے عرض کی ہیں۔ دعا اللہ تبارک و تعالیٰ سے اللہ پاک ہم سب کو یہ تمام فائدے اور تمام برکات اللہ پاک ہم سب کو حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آمین و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ وہ راتوں کو خلوت سے معمور سجدے، وہ لمبی رکعتوں سے مسحور سجدے، وہ سجدے محافظ مددگار سجدے، غموں کے مقابل عطردار سجدے۔